बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालबात, आज का हमारा लेक्चर है एक किताब की आप बीती। हाज़िर खिदमत है प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आरआई। अज़ीज़ तलबा व तालबात, कोई भी आप बीती आए उसमें सबसे पहले ये एक पैराग्राफ ज़रूर लिखें जहाँ पर तिरछी लकीर यानी स्लैश का इस्तेमाल किया गया है। उसमें से आपने मुज़क्कर और मुअन्नस के लिहाज से सिर्फ उससे मुतअल्लिक़ा लफ्ज़ लिखना है। पैराग्राफ ये है कि मुझे इस तरह न देखिए क्योंकि मेरे माजी और हाल में अब बहुत फ़र्क है। मैंने ज़िंदगी के पस्तो बुलंद को देखा है और यहाँ तक पहुँचा हूँ। मेरी अफसुर्दगी पे ना हंसिए, मुझे भी कभी अपनी खूबसूरती और दिलकशी पे नाज था, मगर हालात व हादसात ने मुझे इस नौबत तक पहुंचा दिया। अब तो सिर्फ किस्मत पर रोने के सिवा कुछ नहीं। कभी मैं भी अपनी खुशकिस्मती पर नाज करता था या करती थी। टॉपिक के लिहाज से, उन्वान के लिहाज से, मौजू के लिहाज से मुज़क्कर और मुअन्नस फ़ेल है, इस्तेमाल करेंगे। और जैसे कुर्सी है तो कुर्सी में नाज करती थी आएगा। और मुझ में खुददारी थी। मैं अब याद माजी एक तल्ख हकीकत है। मगर अब याद माजी एक तल्ख हकीकत है। ये रोज़ाना दिल में तलवारें और बर्छियाँ चला देती है। किसी शायर ने क्या खूब कहा, याद माजी आज़ाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफिज़ा मेरा। मैं तो अब अपनी ज़िंदगी के बाकी मांदा लम्हात तन्हाई और माजी के सहारे जी रहा हूँ या जी रही हूँ। अगर आपको मेरी दर्द भरी कहानी सुननी है तो इसके लिए हौसला और दमे जिगर पैदा कीजिए। सुनिए मेरी आवारगी की दास्तान, सुनिए मेरी आवारगी की दास्तान। मैं था कहाँ और किस तरह पहुंचा यहाँ। तो मुअन्नस है कुर्सी, तो किस तरह पहुंची यहाँ आ जाएगा। जी अजीज़ तलबा व तालबात, आज का हमारा उन्वान है एक किताब की आप बीती। इस वक्त आप मुझे एक कुतुबखाने की जीनत बना देख रहे हैं, मगर हमेशा से ही मैं यहाँ नहीं थी। मेरा माजी निहायत ताबनाक रहा है। मेरे सरवर्क पर यानी टाइटल पर अमराओ जान अदा का जो टाइटल यानी सरवर्क आपको दिखाई दे रहा है, इससे आपको मेरी शोहरत का कुछ अंदाज़ा तो हो ही गया होगा। मुझे उर्दू के सफ़े अव्वल के नावल निगार मिर्ज़ा हादी रुस्वा ने तहरीर किया। मैं उर्दू के नावलों में से मारूफ तरीन नावल रही हूँ। आगाज़ में तो मैं साफ शफाफ कागज़ों की सूरत में कागज़ों की फैक्ट्री में मौजूद थी। वहाँ से मुझे एक कुतुबखाने के मालिक ने ख़रीद लिया। उसे आप एक तरह का छापा खाना यानी मतबा प्रिंटिंग प्रेस भी कह सकते हैं। काफ़ी दिन मैं दीगर कागज़ात के दरमियान यहीं मुकीम रहा। फिर एक मतबा प्रिंटिंग प्रेस यानी के मालिक ने अमराओ जान अदा जैसा नावल शाये करने का हुक्म दिया। बस फिर क्या था, मुझे और मेरे दीगर साथियों को मुख्तलिफ मशीनों में से गुजारा गया। इन तंगो तारीक जगहों पर तो मेरा दम घुटता था। खैर थोड़ी ही देर में हम सब कागज़ रंगारंग हुरूफ से सज गए। अब हमें एक जिल्द साज के पास भेज दिया गया। उस जिल्द साज ने बड़ी बेदर्दी से मेरे पहलुओं में छेद करके उन्हें एक रस्सी से बांध दिया। इससे मुझे इस कदर तकलीफ हुई कि मैं बेहोश हो गई। जब होश आया तो मैंने अपने आप को किताब की सूरत में पाया। गोया अब मैं एक खूबसूरत किताब बन चुकी थी। अब मुझ पर यह बात आया हुई कि मुझे इतने दर्द का सामना क्यों करना पड़ा। जाहिर है जहाँ गुल वहाँ खार, जहाँ फूल होते हैं तो वहाँ कांटे भी होते हैं।
اگر مجھے کتاب بننا تھا تو ان تمام تکلیف دہ مراحل سے گزرنا تو فطری بات تھی، کیونکہ سونا آگ میں تپتا ہے تبھی کندن کہلاتا ہے، ہنا پتھروں پر گھستی ہے تو رنگ لاتی ہے، موتی سمندروں میں پلتے ہیں تو در شاہوار بنتے ہیں، اور جواہرات پتھروں میں رلتے ہیں تب ہی کوہ نور کہلانے کے حقدار بنتے ہیں۔ خیر، میں اپنے حسن و شباب میں مگن تھی کہ مجھے ایک تاریک ڈبے میں بند کر دیا گیا۔ مجھے اپنے مستقبل کے متعلق کچھ خبر نہ تھی۔ کچھ دیر بعد مجھے ایک کتب فروش کی دکان میں لایا گیا، ایک تنگ ڈبے سے باہر نکال کر ایک کتابوں کی الماری پر رکھ دیا گیا۔ یہاں اور بہت سی کتابیں بھی موجود تھیں اور مجھے بالکل اپنے جیسی امراؤ جان ادا کی کتب بھی دکھائی دی، مگر ان سب میں مجھ جیسی چمک کی کمی تھی۔ میں بالکل نئی نویلی دلہن کی مانند سجی ہوئی تھی۔ مجھے اس دکان کی دیگر تمام کتب اپنے آپ سے کمتر معلوم ہو رہی تھی۔ ہر روز دکان میں گاہک آتے اور میری بہنوں میں سے کسی نہ کسی کو خرید کر لے جاتے۔ آخر کچھ دنوں بعد مجھے واقعتاً تشویش شروع ہو گئی، کیونکہ کوئی گاہک میری طرف تو دیکھتا ہی نہ تھا۔ شاید کہ میرے غرور کا نتیجہ تھا۔ سچ ہے کہ غرور کا سر نیچا ہوتا ہے۔ اس دن میں اپنے کیے پر بہت نادم ہوئی، اور خدا کا کرنا دیکھیے، اگلے ہی روز ایک نوجوان نے مجھے خرید لیا۔ اس کی آنکھوں کی چمک سے ہی آیا تھا کہ میں اس کو کتنی اچھی لگی تھی۔ وہ مجھے گھر لے گیا اور جاتے ہی ایک میز پر بیٹھ کر مجھے پڑھنے لگا۔ مجھ پر لکھے حروف اسے اتنے پسند آئے کہ اس نے 3 گھنٹوں میں ہی مجھے پڑھ لیا۔ اب میں اس کے لیے کسی قسم کی دلچسپی کا باعث نہ رہی تھی، لہذا اس نے مجھے کتابوں والی ایک میز پر رکھ دیا۔ اگلے ہی روز اس نے مجھے وہاں سے اٹھایا اور پبلک لائبریری میں لے گیا، کتب خانے میں لے گیا۔ وہاں سے اس نے میرے عوض ایک اور کتاب خرید لی اور مجھے وہیں چھوڑ کر چلتا بنا۔ بس پھر کیا تھا، اسی دن سے روزانہ کوئی نہ کوئی مجھے لے جاتا اور 1-2 دن بعد اس لائبریری میں چھوڑ جاتا۔ لوگ میرا مطالعہ کرتے، ذرا بھی احتیاط نہیں کرتے تھے، کبھی مجھے نیچے پھینکتے تو کبھی مجھ پر کولڈ ڈرنک گرا دیتے۔ آہستہ آہستہ میرے صفحات اکھڑنے لگے اور میری صورت بد سے بدتر ہوتی چلی گئی۔ لوگ میری طرف دیکھنا بھی پسند نہ کرتے۔ اب مجھے لائبریری کے ایک پرانے سے بک شیلف میں رکھ دیا گیا ہے، گویا نہ کسی کی آنکھ کا نور ہوں، نہ کسی کے دل کا قرار ہوں، نہ کسی کے دل کا قرار ہوں۔ جو کسی کے کام نہ آ سکے، میں وہ ایک مشت غبار ہوں۔ جب بھی مجھے اپنا شاندار ماضی یاد آتا ہے، میرا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ یاد ماضی عذاب ہے یا رب، یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل اردو لیکچر سیریز کے آج کے لیکچر کے ساتھ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل سے پروفیسر چودھری محمد شریف آرائیں آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ دیکھتے رہیے اردو پروفیسر یوٹیوب چینل کو، شیئر، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہر نئے لیکچر سے آپ کو آگاہی ملتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ آن لائن اردو پڑھنے کے لیے فوری رابطہ کریں۔